बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का जो हमारा सबक है वो है कि फ़ेल मुज़ारी मुस्बत मजहूल बनाने का तरीका। इस सबक में हम फ़ेल मुज़ारी मजहूल बनाने का तरीका और इसके साथ साथ फ़ेल मुज़ारी मजहूल का तर्जमा करने का तरीका ये सीखेंगे। तो सबसे पहली बात आप ये अच्छी तरह ज़हन में रखें कि फ़ेल मुज़ारी मजहूल को फ़ेल मुज़ारी मारूफ़ से बनाते हैं। फ़ेल मुज़ारी मजहूल को किससे बनाते हैं? फ़ेल मुज़ारी मारूफ़ से। और उसके बनाने का तरीका ये है कि अलामतें जो मुज़ारे है उस पर पेश लगा देते हैं, ज़म्मा लगा देते हैं और आखिर से पहले हर्फ पर ज़बर लगा देते हैं अगर ज़बर ना हो। बाकी जितने भी हरूफ हैं वो साकिन है या मुतहरिक हैं उनको अपनी हालत पर रखते हैं। तो दोबारा समाअत फरमा लें कि फ़ेल मुज़ारे मजहूल को फ़ेल मुज़ारे मारूफ़ से बनाते हैं। बनाने का तरीका ये है कि अलामते मुज़ारे को पेश दे देते हैं। अलामते मुज़ारे या हो, ता हो, अलिफ हो, नून हो, इनमें से कोई भी हो तो उसको पेश देते हैं अगर पेश ना हो, और आखिर से पहले हर्फ पर ज़बर लगा देते हैं अगर ज़बर ना हो। बाकी जितने भी हरूफ हैं चाहे वो साकिन हैं, चाहे उन पर तशदीद मौजूद है या वो मुतहरिक हैं, उनको उसी तरह रहने देते हैं जिस तरह वो हों। यानी उन पर ज़बर हो तो ज़बर रहने देंगे, ज़ेर हो तो ज़ेर रहने देंगे, पेश हो तो पेश रहने देंगे, साकिन हो तो साकिन रहेंगे, मुशद्दद हो तो मुशद्दद ही रहेंगे। बाकी हरूफ जो है ना उनको उनकी हालत पर ही रहने दें। सिर्फ़ दो जगह तब्दीली करनी है, अलामत मुज़ारे पर पेश देना है और उससे पहले हर्फ पर ज़बर देनी है अगर ज़बर ना हो। अब जैसे यनसुरु, ये फ़ेल मुज़ारी मारूफ़ का पहला सीगा है तो इसकी जो अलामत मुज़ारे है या है उस पर हमने पेश लगाया, आखिर से पहले हरफ पर ज़बर लगाई यानी स्वाद पर ज़बर आएगी और ये बन जाएगा युन स्वारू। युन स्वारू ये लिखा हुआ है नीचे देख लें, युन स्वारू। तो फ़ेल मुज़ारे मारूफ़ के पहले सीगे से फ़ेल मुज़ारे मजहूल का पहला सीगा हमने बनाया कि अलामत मुज़ारे को पेश लगाई और आखिर से पहले हरफ पर ज़बर लगा दी, तो ये बन गया यनसुरु से युन स्वारू। और यही तरीका हमने सुलासी मज़ीद फ़ी की जो गर्दानें उनमें भी यही हमने लगाना है। ये देखें युकरिमु है तो इसको जब हमने फ़ेल मुज़ारे मजहूल में बदलना है तो अलामत मुज़ारे पर पेश देनी थी, वो तो पहले ही मौजूद है, आखिर से पहले हरफ पर ज़बर लगा देंगे तो ये बन जाएगा युकरिमु से युकरामू, यजतानिबू से युजतानबू, यजतानिबू। ये भी सुलासी मज़ीद फ़ी से है। फ़ेल मुज़ारे मारूफ़ का पहला सीगा है तो अलामत मुज़ारा या पर पेश लगाई, आखिर से पहले हरफ यानी नून पर ज़बर लगा दी, ज़ेर थी हमने ज़बर लगा दी। तो बाकी जो हरूफ हैं ये जीम है उस पर जज़म है वो उसी तरह रहने दी, ता पर ज़बर है तो वो हमने उसी तरह रहने दी, उसको अपनी हालत पर रखा तो ये बन गया यजतानिबू से युजतानबू। तो ये फ़ेल मुज़ारे मजहूल बनाने का तरीका है। ठीक है, फ़ेल मुज़ारे मजहूल को फ़ेल मुज़ारे मारूफ़ के पहले सीगे से बनाएंगे, फ़ेल मुज़ारे मजहूल का पहला सीगा बन जाएगा, उससे फिर आगे वाले सीगे उसी तरह बनाते जाएंगे जिस तरह हमने फ़ेल मुज़ारे के मारूफ़ वाले सीगे आगे वाले बनाए थे। वही चीज़ें हैं। आप गर्दान समात फरमा लें कि युन स्वारू, युन स्वारानी, युन स्वारूना, ये गैब के मुज़क्कर के तीन सीगे हैं। ठीक है, पहला वाहिद का, दूसरा तस्निया का और तीसरा जमा का है। ये मुज़क्कर के तीनों सीगे हैं गैब के। आ गया तुन स्वारू, तुन स्वारानी, युन स्वरना, ये मुअन्नस के गैब के तीन सीगे हैं, पहला वाहिद का, दूसरा तस्निया का और तीसरा जमा का। इस तरह हाजिर को जो सीगे हैं वो बनेंगे तुन स्वारू, तुन स्वरानी, तुन स्वरूना, ये मुज़क्कर के सीगे हैं।
اور مؤنث کے بنے گے تنصرینا، تنصرانی، تنصرنا، یہ حاضر کے مؤنث کے 3 صیغے بنیں گے۔ اور متکلم کے جو صیغے ہیں وہ بنیں گے انصارو، نونصارو، مذکر مؤنث دونوں کے لیے یہ آتے ہیں۔ تو یہ فعل مضارع مجہول کی مکمل گردان ہے۔ اور ترجمہ کرتے وقت اب ہم نے جو اس میں فعل پایا جاتا ہے اس کی نسبت ہم نے مفعول بھی کی طرف کرنی ہے، کیونکہ مجہول کا جو ہے نا یہی جو ہے نا مفہوم بیان کیا گیا ہے کہ جو فعل مجہول ہوتا ہے اس سے مراد یہ ہوتا ہے کہ فعل کی نسبت مفعول بھی کی طرف کی جاتی ہے، مفعول بھی کی طرف نسبت کی جاتی ہے۔ اگر معروف ہو تو فعل کی نسبت فاعل کی طرف کی جاتی ہے۔ تو چونکہ یہ گردان فعل مضارع مجہول کی ہے، لہٰذا اب ترجمہ کرتے وقت مفعول کی طرف نسبت کریں گے فعل کی، فاعل کی طرف نہیں کریں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ فاعل سے ہم جہل ہیں۔ اگر فاعل کی معرفت حاصل ہو، فاعل کی پہچان حاصل ہو، فاعل کے متعلق علم ہو کہ وہ 1 ہے یا 2 ہے یا 3 ہے، وہ مذکر ہے یا مؤنث ہے، غائب ہے یا حاضر ہے، تو پھر تو ہم اس کو کہیں گے فعل معروف یا فعل معلوم۔ لیکن جب ہم فاعل کے متعلق جو ہے نا نہیں کچھ جانتے، علم نہیں رکھتے، ہم جہل ہیں، تو اب ہم اس کو کہتے ہیں فعل مجہول، یعنی ہم جہل ہیں فاعل سے، ہمیں علم نہیں ہے، ہمیں معرفت حاصل نہیں ہے۔ تو اب مفعول کی طرف فعل کی نسبت کریں گے، یعنی جس پر کام واقع ہوا ہے، جس پر وہ فعل پایا گیا ہے، اب اس کی طرف نسبت کریں گے۔ تو اب ترجمہ کیا جائے گا ینصرو کا کہ مدد کیا جاتا ہے یا مدد کیا جائے گا وہ ایک مرد، مدد کیا جاتا ہے یا مدد کیا جائے گا وہ ایک مرد۔ وہ اس لیے کہا کہ یہ غیب کا صیغہ ہے، ایک اس لیے کہا کہ یہ واحد کا ہے، مرد اس لیے کہا کہ یہ مذکر کا صیغہ ہے۔ مدد کیا جاتا ہے یا کیا جائے گا، موجودہ زمانہ بھی آئندہ زمانہ بھی، کیونکہ یہ فعل مضارع کا صیغہ ہے، ٹھیک ہے۔ اور مدد کیا جاتا ہے یعنی جس کی مدد کی گئی ہے، جس پر وہ فعل واقع ہوا ہے، اس کی طرف نسبت کی جا رہی ہے کہ وہ مرد جو ہے نا اس کی مدد جو ہے نا کی جائے گی یا اس کی مدد کی جاتی ہے۔ تو فعل مضارع کا بھی ہم نے خیال رکھا، حال اور مستقبل والا ترجمہ کر کے، اور ساتھ ساتھ فعل کی نسبت ہم نے مفعول بھی کی طرف کر دی۔ تو ترجمہ بنے گا مدد کی جاتی ہے یا مدد کی جائے گی اس ایک مرد کی، مدد کیے جاتے ہیں یا مدد کیے جائیں گے وہ 2 مرد، ٹھیک ہے، مدد کیے جاتے ہیں یا مدد کیے جائیں گے وہ سب مرد۔ یہ جمع کے مذکر غائب کے صیغے کا ترجمہ ہوگا۔ مدد کی جاتی ہے یا مدد کی جائے گی اس ایک عورت کی، ٹھیک ہے، مدد کیے جاتی ہیں یا مدد کی جائیں گی وہ 2 عورتیں، ٹھیک ہے، مدد کی جاتی ہیں یا مدد کی جائیں گی وہ سب عورتیں، یعنی ان سب عورتوں کی مدد کی جاتی ہے یا مدد کی جائے گی۔ یعنی اس طرح ترجمہ کیا جائے کہ فعل کی نسبت جو ہے نا فاعل کی بجائے مفعول کی طرف ہو، مفعول بھی کی طرف ہو۔